अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम शादाब मिर्ज़ा है। मैं गुज़श्ता 20 साल से मार्केटिंग से वाबस्ता हूँ। सन 2005 में मैंने मार्केटिंग स्टार्ट की, अपने कोर्सेज़ ऑनलाइन सेल करना शुरू किए और इसके बाद 2010 में अमेरिका के अंदर मैंने कई ब्रांड्स के लिए मार्केटिंग की। जब PPC आई, गूगल के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया, फेसबुक के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया, वेट लॉस की मेडिसिन सेल की, डिफरेंट हेल्थ की प्रोडक्ट सेल की और कई गैजेट्स। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने पाकिस्तान के अंदर रहते हुए किस तरह से ये चीज़ें बेचनी है। तो चलिए इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं लेक्चर। दोस्तों, आज का जो लेक्चर है वो बहुत ज़बरदस्त है। आप अगर जानते हो कि कोविड-19 के अंदर कई लोगों के कारोबार पाकिस्तान में मुतासर हुए, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जिनके कारोबार मुतासर नहीं हुए बल्कि उनके ज़्यादा बेहतर हुए। तो ये क्यों बेहतर हुए? जिन लोगों ने भी ऑनलाइन कुछ ना कुछ सेल करना शुरू किया, चाहे फ्रीलांसिंग करनी शुरू की, चाहे कुछ प्रोडक्ट सेल करनी शुरू की, तो ऐसे लोगों के कारोबार बेहतर अंदाज से चले, क्योंकि एक ख़ास रुझान था जो कि बढ़ गया कोविड-19 के आगाज़ के साथ ही। ये खाली पाकिस्तान में नहीं था, ये पूरी दुनिया के अंदर था। आज का जो लेक्चर है इस मौजू पे है कि आपने अगर आज कोई ऑनलाइन बिज़नेस स्टार्ट करना है तो किस तरह से करना है। कई काम करनी इंतहाई आसान है, बस हमें समझ नहीं लगती। अगर कोई बंदा आपको अच्छे अंदाज से समझा पाए तो शायद ये 2 से 3 लेक्चर के अंदर पॉसिबल था। तो मैं आपको आज सिखाऊंगा कि कैसे आपने फेसबुक के ऊपर चीज़ें बेचना स्टार्ट करना है। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल से स्टार्ट करूंगा कि आप इसको समझ सकें कि मेरे छोटे भाई, दोनों भाई थे, एक बड़े कॉलेज में थे, एक उसके MD थे और एक उसके प्रिंसिपल थे। इनकी जॉब्स बड़ी बेहतरीन थी लेकिन मुतासर हो गई कोविड-19 में। तो मैंने इसी दौरान में इनको कहा कि एमरजेंसी के तौर पर काम कीजिए, आप जल्दी से कोई काम शुरू कीजिए, कोई चीज़ बेचना शुरू कीजिए। वो कहते हैं हम किस तरह से कोई स्किल लर्न करेंगे, उसको सेल करेंगे। मैंने कहा कुछ स्किल्स ऐसे हैं जो आप 2, 4, 5 दिनों में स्किल लर्न करके तो पैसे कमा सकते हैं। ऐसी एक मिसाल मौजूद है, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि मिसाल जो है, हमारे पास यहाँ पे एक पंजीरी जो कि आम घरों में बनती है पंजीरी। आप देखें कि लोगों को लगता है इसमें पोटेंशियल नहीं था। सर्दियों में अक्सर लोग बनाते हैं इसको, दिमाग की ताकत के लिए भी खर्च करते हैं। जो ख़वातीन जिनके बच्चे होते हैं, ख़वातीन भी इसको ताकत के लिए खाती हैं। घर में इसके अंदर मग़ज़ियात होते हैं, कुछ और चीज़ें होती हैं, तो ऐसी चीज़ें जो है सेल करना मुमकिन है। आप देखें ये पंजीरी थी जो स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही है, ये पंजीरी है। और पंजीरी हमने घर में बना के इसके अंदर बेहतर क्वालिटी वाली चीज़ें डाल के इसकी अच्छे अंदाज से पैकिंग करके इसको नेट पे बेचना शुरू किया। आपको लगता होगा कि शायद इसमें कुछ टाइम खर्च होगा, 1, 2 माह, 3 माह, 4 माह, लेकिन यकीन कीजिएगा ये 1 हफ़्ते का प्रोसेस था सारा। 1 हफ़्ते के अंदर हमने इसके जो सारे लेबल से प्रिंट किए, 1 हफ़्ते के अंदर हमने इसका सारा सामान ला के छोटे पैमाने पर इसको घर में बना के पहले सेल करना शुरू किया, बाद में इसको स्केल करना फिर हमने मुमकिन बनाया। तो ये पंजीरी जो थी क्या थी? पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के 2 जो सूबे हैं, जैसे पंजाब है और जैसे सिंध है, इसमें ये लोग पहले से बनाते हैं, इसको खाते हैं। यहाँ पे इसकी सेल हमारी हुई, लेकिन KPK के अंदर हमारी धुआंधार सेल हुई। आप जो चीज़ भी बेचना चाहते हैं वो चीज़ कहीं ना कहीं उसकी डिमांड ज़्यादा होती है। अगर आप समझते हैं कि चीज़ यहाँ पे बेचना मुश्किल है या लोग इसको नहीं चाहेंगे, तो कोई और दूसरा इलाका इसका मौजूद है। इस पंजीरी के हवाले से जब भाइयों से मैंने बात की, वो कहते हैं लोग तो इसे बना के खाते हैं, तो फिर हम क्यों करें? पहली बात यह है कि जब इंटरनेट जो है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है, उसके हर घर में इस्तेमाल बढ़ता ही जा रहा है। इसका दूसरा एक जो साइड इफ़ेक्ट या उसका पॉजिटिव इफेक्ट लें आपके लिए, वो ये है कि लोग सुस्त हो रहे हैं। अगर वो लोग कोई चीज़ बाय करना, कहीं बाहर जाके बाय करना जानते भी थे, अगर वो लोग चीज़ बनाना जानते भी थे, तब भी वो चाहते हैं कि यार चलें बनी बनाई चीज़ हमें मिल जाए। दूसरी बात ये थी, कई ऐसे इलाके जहाँ पे ये चीज़ नहीं है, ये चीज़ नहीं बनती, तो आप वहाँ पे सेल कर सकते हैं। हर चीज़ की ख़ास मार्केट है। मेरे दोस्त हैं, उनकी मोटरसाइकिल्स हैं, तो वो यहाँ पे पंजाब में तो नहीं चल रही। मैंने कहा आप कहाँ पे सेल करते हैं? कहते हैं इसकी मार्केट भी डिफरेंट है, सिंध के अंदरून के इलाके हैं या फिर KPK है, वहाँ सेल होती है। आप दोस्तों कुछ भी बेचना चाहते होंगे, उसे बेचना पॉसिबल है। मैं आपको दिखाऊं कि हम क्या करते रहे हैं इस कोविड-19 के दौरान में। हमने किस किस तरह से कौन कौन से छोटे छोटे वेंचर स्टार्ट किए जिनसे पैसे कमाना शुरू किए। सबसे पहले तो ये पंजीरी थी। पंजीरी का हमारा ये पेज है न्यूट्रा पावर के नाम से।
یہ پیج ایک جسٹ ہم نے بنایا, اس پیج پہ کنٹینٹ لگایا, ہم نے چیزیں تیار کر لیں, تیار کرنے کے بعد اس کا ایڈ چلایا. فیس بک بوسٹ جو آپ کے اکثر پوسٹوں کے نیچے نظر آتی ہے, جب آپ پیج پہ پوسٹ لگاتے ہیں تو اس کے نیچے بوسٹ کا بٹن نظر آتا ہے. یہ بوسٹ کا بٹن آپ کے لیے پیسے کمانے کے دروازے کیسے کھولتا ہے, ہم اس کورس میں انشاءاللہ سیکھیں گے. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں ہمارے پاس جو پنجیری تھی تو یہ پیج تھا اس کا, اس طرح سے پورا ایک پیج بنا کے ہم نے اس کے اندر اس کا برانڈنگ اس کی, یہاں پہ اس کا بینر لگایا, باقی اس کے لوگوز لگائے یا باقی ساری چیزیں جو اس کے لوازمات تھے پورے کیے. پورے کرنے کے بعد یہ تھا اس کا ہم نے ایڈ چلانا شروع کیا. اس کے بھی ایڈ پہلے چلے تھے تو میں دکھاؤں ہمارے کچھ ایڈ جو پہلے چل چکے ہیں تو ان کے اوپر بھی دیکھیں 17,931 لوگ پہنچے تھے اور اس میں انگیج جو ہوئے تھے لوگ 1120 تھے. تو پنجیری کا مسئلہ یہ تھا, یہ ایک 4 سیزن کام نہیں ہے, یہ سردیوں میں چلتی ہے اور KPK میں تقریباً 5 سے 6 ماہ چلتی ہے, پنجاب میں اگر کہیں گے تو 2 سے 3 ماہ. تو اس کی اگر دیکھیں کمپین کیسی تھی تو کمپین میں میں نیچے جا کے دکھاتا ہوں وہ والا ایڈ جس کو ہم نے یہاں پہ شروع کیا, جب اس کو یہ ایڈ چلایا تھا, اس کا یہ والا ایڈ. پنجیری آپ کو سستی پڑتی ہے, آپ اس کی پیکنگ کرتے ہیں, ایسے علاقوں میں سیل کرتے ہیں آن لائن جن علاقوں میں یہ چیز دستیاب نہیں تھی. پنجیری کا سیزن چلا گیا, ہم نے دوسرا وینچر سٹارٹ کیا جو کہ گلو میکس کے نام سے ہے. گلو میکس کریم تھی, یہ کریم بھی ہم نے بنا کے اس کریم کو ہم نے سیل کرنا شروع کیا اس پیج پہ گلو میکس. اب ہمارے کئی اسٹورز جو ہے کاسمیٹکس کے اندر کام کر رہے ہیں یا سپلیمنٹس کے اندر کام کر رہے ہیں, کئی اور چیزیں ہیں جو کچن کی گیجٹس ہیں ان کے اندر بھی کام کرتے ہیں. تو یہاں سے جیسے وہ پیج بناتے ہیں اس کے اوپر اپنی برانڈنگ کر کے باقی ساری چیزیں لگاتے ہیں اس پہ اور ایڈ چلاتے ہیں, ان کو دی ویری فرسٹ ڈے ان کو آرڈرز آنا شروع ہوتے ہیں. آپ ایک چھوٹی سی مثال دیکھیے کہ ہمارے ایک اسٹوڈنٹ تھے, ہم ان کو کہہ رہے تھے آپ ڈریے مت, جو ڈر گیا وہ مر گیا. ہم نے کہا کہ آپ ایسا کیجئے, کوئی چیز فائنلائز کیجئے جو آپ نے سیل کرنی ہے. انہوں نے خیر ایک سمارٹ واچ تھی, اس کے 2 پیس بائی کیے, صرف 2 پیس یہ بائی کیے اور ساتھ میں ایڈ چلا کے انہوں نے کوشش کی کہ اس سے میں بیچوں. انہوں نے کہا اگر نہیں بکے گی سمارٹ واچ تو چلے میں کوشش کروں گا 3 4 5 دنوں میں سیل کر دوں گا. اور دوسرا خوف یہ تھا شاید یہ میں بیچ نہ پاؤں تو پھر کم سے کم میرا نقصان ہو 2 سمارٹ واچ بائی کرنے کا. ہوا یہ کہ ویری فرسٹ ڈے ان کی سمارٹ واچز سیل ہو گئی. نیکسٹ ڈے وہ 5 لے کے آئے تو 5 کی 5 سیل ہو گئی. آج کے دور میں جب فیس بک یہاں پہ ہے, جب گوگل یہاں پہ ہے, جب یوٹیوب آپ کے پاس ہے, یہاں پہ چیزیں بیچنا بہت آسان ہے. آپ چند ایک چیزیں بس اس کی نوٹ کر لیں تو انشاءاللہ اس کے ساتھ اس کو سیل کرنا بہت آسان ہے. کریم کے اندر ہم نے یہی کام کیا, بالکل سیم. کریم کی پیکنگ کی, اس کے سٹکرز پرنٹ کروائے, اس کی مارکیٹ سے ملتی, شالم مارکیٹ سے ایک اس کی جو ڈبی ہے ملتی ہے, ہم نے کافی ساری تعداد میں لی, کریم کو پیک کیا, سٹکر لگائے, ان کو سیل کرنا شروع کیا. آپ جانتے ہیں یہ کام جو ہے 50,000 یا اس سے کم پیسوں میں سٹارٹ کرنا ممکن ہے, اور جانتے ہیں کہ اس کے اندر پیسہ کتنا ہے. پنجیری کا جب کام ہم نے کیا تو پہلے ہی ماہ میں 17,000 صرف لگایا اور اس کے بعد 2 لاکھ روپے کی ایوریج چلنا شروع ہوگی جو پروفٹ تھا. 17,000 کی رقم بڑی تیزی کے ساتھ واپس آتی ہے اور جاتی ہے مارکیٹنگ میں, تو آپ اسے پیسے کماتے ہیں. یہاں پہ ہم خیر سیفلی کہتے ہیں 50,000 کم از کم کریں, اس سے انشاءاللہ آپ اس کو سٹارٹ کر لیں گے اور پیسے کمائیں گے. یہ پہلا لیکچر تھا جس میں بتایا گیا کہ آپ نے اگر کام کرنا ہے فیس بک کے اوپر تو آپ کو 2 ایگزامپلس دکھائی گئی ہیں کہ آپ نے اس انداز سے کام کرنا ہے. اگلے لیکچر کا ویٹ کیجیے گا جہاں پہ ہم دیکھیں گے کیسے آپ نے پیج کریٹ کرنا ہے, کس طرح کی چیزیں آپ کو چاہیے اور کس طرح سے آپ اس کا پورا سسٹم بلڈ کریں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں. اللہ حافظ.